अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन किराम और अज़ीज़ तलबा, किताब तमरीनुन नहव के दर्स में आपका खैर मक़दम है। आज के दर्स में फ़ेल अम्र से मुताल्लिक़ आपके सामने चंद बातें रखी जाएंगी। फ़ेल अम्र ऐसे फ़ेल को कहते हैं जिसमें मुखातिब से ज़माने मुस्तक़बिल में किसी काम को तलब किया जाता है, किसी काम के करने को तलब किया जाता है। मौलिफ ने इसकी चंद मिसालें यहाँ दी हैं। आइए उन मिसालों को देखते हैं। पहली मिसाल में उन्जुर इलल जबली कहते हैं, उन्जुर इलल जबली। उन्जुर नज़र यंजुरू से ये फ़ेल अम्र है और इसका मतलब होता है देखना। उन्जुर मतलब देखो। तू एक मर्द यानी एक आदमी से जिससे खिताब किया जा रहा है, मुखातब, उससे कहा जा रहा है उन्जुर इलल जबली, तुम देखो। इलल जबली पहाड़ की तरफ। जबल मतलब पहाड़, जिबाल इसकी जमाती है। तो उन्जुर इलल जबली पहाड़ की तरफ देखो। ये इसी तरह से दूसरी मिसाल है उन्सुर अलीयन। नसर अंसुरू से उन्सुर, और इसका मतलब होता है तू एक मर्द मदद कर। अलीयन अली की, यानी उन्सुर अलीयन अली की मदद कर। इसी तरह से तीसरी मिसाल में है उअबुद रब्बका। उअबुद तू इबादत कर, रब्बका अपने रब की। तो यहाँ उअबुद ये अम्र का सेगा है। इसी तरह से या नारु कूनी बरदम व सलामन। या नारु कूनी ऐ आग, या नारु ऐ आग, कूनी तू हो जा, बरदम व सलामा ठंडी और सलामती वाली। ऐ आग तू ठंडी और सलामती वाली हो जा। कान यकूनू से कूनी ये वाहिद मोनस अम्र का सेगा है। आई बात में, चूँकि नार अरबी ज़ुबान में ये मोनस इस्तेमाल होता है, इसलिए उसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मोनस के सेगे से मुखातब किया और कहा या नारु कूनी, ऐ आग तू ठंडी हो जा और सलामती वाली हो जा इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर। ठीक है, तो यहाँ कूनी ये फ़ेल अम्र है। इसी तरह से पांचवी मिसाल है इज़बह कबशन, तू ज़िबाह कर। इज़बह ज़बह यज़बहू से इज़बह फ़ेल अम्र, तू ज़िबाह कर। कबशन मेढ़े को, एक मेढ़े को, तू ज़िबाह कर एक मेढ़े को। कबशन जमा अकबाश, कुबूश और किबाश वगैरह इसकी आती है, मेढ़ा। तो इज़बाह कबशन तू एक मेढ़े को ज़िबाह कर। तो यहाँ ज़िबाह करने को तलब किया जा रहा है मुखातब से। इसी तरह से छठी मिसाल है इती बि किताबिका। अतयाती से इती फ़ेल अम्र है और इसका माना होता है, अतयाती का मतलब आना होता है, लेकिन जब इसका सिला ये बा आता है, यानी इसके साथ बा भी इस्तेमाल हो जो हरफ़े जार में से है, अपने माँ बाप को कसरा देता है, तो इसका मतलब होता है लाना। इती बि किताबिका, तुम अपनी किताब लाओ। अतयाती का मतलब आना होता है, ठीक है, लेकिन जब बा आए तो इसका मतलब होता है लाना। और उसी से ये वाहिद मुज़क्कर हाजिर का सेगा है फ़ेल अम्र। इती बि किताबिका, अपनी किताब लाओ, यानी अपनी किताब के साथ आओ, यानी अपनी किताब लाओ। आई बात में, तो इती बि किताबिका, अपनी किताब लाओ या अपनी किताब के साथ आओ। इसी तरह से सातवां जुमला है इशरबिल माआ। इशरब असल में है ये, आगे हर्फ साकिन है, उसको मिलाकर पढ़ने के लिए बा पर ज़ेर दिया गया है।
یہ حقیقی زیر نہیں ہے، محض ملانے کے لیے دے دیا گیا ہے۔ اصل یہ اشرب ہے، اصل کیا ہے یہ اشرب، تو پانی پی، تو ایک مرد پانی پی، تو اشرب الماء، تو ایک مرد پانی پی۔ آئی بات میں؟ تو یہاں مخاطب سے پانی پینے کو طلب کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح سے آخری مثال ہے، 8ویں مثال، اجلس علی السریر، اجلس، جلس یجلس، اس کا مطلب بیٹھنا ہوتا ہے، اسی سے واحد مذکر حاضر فعل امر ہے۔ اجلس، تو ایک مرد بیٹھ، علی السریر، چارپائی پر، سریر سرر اس کی جمع آئے گی، سررن، اور چارپائی کو کہتے ہیں یا تخت وغیرہ کو کہتے ہیں۔ اجلس علی السریر، تو چارپائی پر بیٹھ۔ تو یہ ترجمہ میں نے آپ حضرات کے سامنے یہاں رکھا ان جملوں کا، ان میں ہم غور کریں۔ پہلا جملہ انظر، یا اسی طرح سے پہلے جملے میں انظر، اور دوسرے میں انصر، تیسرے میں اعبد، چوتھے میں کونی، اور اسی طرح سے پانچویں میں اذهب، یا اسی طرح سے چھٹے میں ائتی، یا اسی طرح سے ساتویں میں اشرب، اور آٹھویں میں اجلس۔ یہ تمام افعال امر کے صیغے ہیں، یہ تمام کیا ہیں؟ امر کے صیغے ہیں، اور ہم جب ان پر غور کریں گے تو ہمیں یہ بات معلوم ہوگی کہ ان تمام کے ذریعے سے متکلم اپنے مخاطب سے زمانہ استقبال میں کسی کام کے کرنے کو طلب کر رہا ہے، ٹھیک ہے؟ جیسے پہلے جملے میں انظر، یعنی دیکھنے کو طلب کر رہا ہے کہ دیکھو، الی الجبل، پہاڑ کی طرف، پہاڑ کی طرف دیکھو، تو یہاں پہلے میں دیکھنے کو طلب کر رہا ہے۔ اسی طرح سے انصر علین، دوسرے میں مدد کرنے کو طلب کر رہا ہے کہ تم علی کی مدد کرو، یعنی زمانہ استقبال میں، آنے والے زمانے میں تم علی کی مدد کرو۔ اور اسی طرح سے تیسرے میں اعبد ربک میں عبادت کرنے کو طلب کر رہا ہے، یعنی تم اپنے رب کی عبادت کرو، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو ہے اعبد یعنی عبادت طلب کرنے کو کر رہا ہے۔ اسی طرح سے چوتھے جملے میں کونی کے ذریعے سے ہونے کو طلب کر رہا ہے، یعنی ٹھنڈی ہونے کو، سلامتی والی ہونے کو طلب کیا جا رہا ہے، آئی بات میں؟ اور اسی طرح سے پانچویں میں ذبح کرنے کو طلب کیا جا رہا ہے، اور یہاں ایتی میں آنے کو طلب کیا جا رہا ہے، لانے کو طلب کیا جا رہا ہے، یعنی کتاب کے لانے کو طلب کیا جا رہا ہے، آئی بات میں؟ اسی طرح سے اشرب میں، اشرب الماء، اشرب میں پینے کو طلب کیا جا رہا ہے، اور اجلس میں بیٹھنے کو طلب کیا جا رہا ہے۔ تو ان تمام افعال پر جب ہم نے غور کیا تو ہمیں یہ بات معلوم ہو رہی ہے کہ فعل امر اس فعل کو کہتے ہیں جس میں متکلم مخاطب سے کسی کام کے کرنے کو طلب کرتا ہے زمانے استقبال میں، یعنی آئندہ زمانے میں، آنے والے زمانے میں کسی کام کو طلب کرتا ہے مخاطب سے، کون؟ متکلم، آئی بات میں؟ تو جیسا کہ ہم نے یہاں جانا، جیسا کہ ہم نے یہ بات یہاں جانی۔ یہاں عام طور سے مؤلف نے جتنی بھی مثالیں دی ہیں وہ واحد مذکر حاضر کی مثالیں ہیں، ایک مثال یہ واحد مؤنث حاضر کی ہے، ٹھیک ہے؟ تو 6 صیغے ہوتے ہیں۔ مان لیجئے انظر ہے، اسی سے ہم اس کے اور صیغے بھی دیکھ لے رہے ہیں۔ انظر، انظرا، انظرا، انظرو، انظرو، یہ ہو گئے 3 صیغے، واحد مذکر حاضر، یہ تثنیہ مذکر حاضر، یہ جمع مذکر حاضر۔ اسی طرح سے مؤنث کے صیغے اگر ہم ان سے بناتے ہیں
तो हमने देखा कूनी है, या आखिर में यह आती है, इसलिए यहाँ कूनी, उनजुरी हो जाएगा। ये कूनी की तरह से उनजुरी। और ये दूसरा जो तस्निया का सेगा रहेगा ये इसी तरह से रहेगा, उनजुरा। और इसी तरह से जो जमा का सेगा रहेगा उनजुरना। उनजुरना, ठीक है। तो इस तरह से हमने ये बनाया, उनजुर, उनजुरा, उनजुरू, उनजुरी, उनजुरा, उनजुरना। इसी तरह से उनसुर है, उससे भी इसी तरह से बना सकते हैं, उनसुर, उनसुरा, उनसुरू, उनसुरी, उनसुरा, उनसुरना। और आगे ओबुद, ओबुदा, ओबुदू, ओबुदी, ओबुदा, ओबुदना, ठीक है। तो इसी तरह से हम ये सेगे बना सकते हैं। 6 सेगे ये रहेंगे, 3 मुदक्कर के और इसी तरह से 3 मुन्नस के। क्योंकि ये जो काम तलब किया जा रहा है वो हाजिर ही से, जो मुखातब हमारे सामने मौजूद होगा उसी से होगा। जाहिर सी बात है गायब से हम ऐसा नहीं कर सकते हैं, या करेंगे तो उसके लिए एक अलग तरीका होता है, उसकी बहस आगे कहीं आएगी, आगे आप पढ़ेंगे उसको। लेकिन यहाँ हमने ये सिर्फ वाहिद ये जो है हाजिर के सेगों से अम्र आपके सामने रखा, अम्र के सेगे मुख्तलिफ बनाए आपके सामने, ठीक है। तो ये इस तरह से हम बना सकते हैं। इज़्बाह है तो इसी तरह से इज़्बाह, इज़्बाहा, इज़्बाहू, इज़्बाही, इज़्बाहा, इज़्बाहना, या इसी तरह से और भी जो दूसरे सेगे हैं इसी तर्ज पर हम बना सकते हैं, ठीक है। तो आज के दर्स में हमने अम्र के सेगों से मुताल्लिक जाना और इसी तरह से ये जो मिसालें दी गई हैं इन मिसालों को हमने समझा। उम्मीद है बात समझ में आई होगी। आज के लिए बस इतना ही। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।